बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम और गुड इवनिंग। जहाँ जहाँ सुबह वहाँ सुबह खैर। कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल शो टीम ऑफ टू टी टॉक में हम लोग आ चुके हैं। और क्यों आए हैं? आपसे मिलने, आपसे मुलाकात करने, आपसे बातें करने आए हैं हम। बिल्कुल, आप भी हमसे बातें कर सकते हैं। स्टूडियो का नंबर चल रहा है स्क्रीन पे। और आज की खूबसूरत, बहुत ही सुहानी शाम आज की। अभी तक हम बाहर थे, आज हमने सोचा सुहानी शाम को एंजॉय किया जाए और वाकई बहुत मज़ा आया। तो अब स्टूडियो में भी मज़ा आएगा, क्योंकि शो टीम ऑफ टू टी टॉक शुरू हो चुका है। हम आपके सामने हाजिर हो चुके हैं और खूबसूरत प्रोग्राम के साथ शो टीम ऑफ टू टी टॉक में चाय के कप के साथ। आज हमारे चाय का कप कोई मैसेज दे रहा है आपको, इसको पढ़ने की कोशिश ज़रूर करते रहिएगा प्रोग्राम के बीच में, अच्छा लगेगा आपको जी। हम ने कहा हम लेकर आए हैं, हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपसे प्यार करने वाले और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपकी खिदमत में हाजिर हो चुके हैं। तो कैसे हैं आप लोग मेरे साथियों? अपनी खैरियत दीजिए, हमारी खैरियत भी ले लीजिए। हम बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद यही है कि आप भी अच्छे होंगे, क्योंकि फॉल शुरू हो चुका है यहाँ जहाँ हम हैं। हम ये शो कंडक्ट करते हैं फ्रॉम कनाडा, ओंटारियो के सिटी ब्रैम्पटन से। और आजकल ओंटारियो में बहुत खूबसूरती फैली हुई है, खूबसूरत कलर्स पत्तों के जो है ना बहुत हुस्न दे रहे हैं। और इसी तरह हमारे घर के फ्रंट यार्ड, फ्रंट लॉन में भी खूबसूरत कलर्स फैले हुए हैं। कोई दरख्त बिल्कुल गोल्ड कलर का हो रहा है, कोई दरख्त बिल्कुल सुर्ख रंग का के पत्ते हो रहे हैं किसी के, और किसी के ऑरेंज कलर के हो रहे हैं। बहुत हसीन कलर्स हर तरफ। ये भी एक ब्यूटी है अल्लाह की, मदर नेचर। बहुत सारी बातें करेंगे आज हम शो टीम ऑफ टू टी टॉक में, और हम कहेंगे आपसे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। टी टॉक यानी चाय पे बुलाते हैं आपको, अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू। तो आइए चाय पे बातें करते हैं। पहले अहमद से मुलाकात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाबर्स, गुड इवनिंग एंड ऑफ कोर्स गुड मॉर्निंग wherever it is morning। और इन्हीं दुआओं के साथ आते हैं आपके सामने कि अल्लाह पाक आप लोगों को सेहत, ज़िंदगी, खुशियाँ नसीब फरमाए। इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहें और जनाब अपने दोस्तों को भी बताइए कि शो टीम ऑफ टू स्टार्टेड ऑलरेडी एंड हमें ज्वाइन कर लीजिए आप। इंशाल्लाह 1 घंटे हमारा आपके साथ हवा के दोष पे शो टीम ऑफ टू टी टॉक में रहेगा, बड़ा मज़ा आएगा एज यूजुअल। आपको मालूम है कि शो टीम ऑफ टू टी टॉक हफ्ते में 2 दफ़ा हम आपकी नज़र करते हैं। एक दफ़ा हम जैसे कि आज है थर्सडे की शाम 10:30 बजे हम शुरू करते हैं अपना शो और ईस्टर्न टाइम, और दूसरा शो जो होता है वो सैटरडे की सुबह 11 बजे आपकी नज़र होता है। और आप हमारे साथ, हम आपके साथ, बड़ा मज़ा आता है, बातचीत रहती है। और इसके अलावा जनाब बाकी दिनों में आपकी कॉल्स, ईमेल्स और मैसेजेस बहुत ही हौसला देती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बत, खुलूस और प्यार का। हम सब इसी तरह से मोहब्बत, खुलूस और प्यार से एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहे ना तो बड़ा मज़ा आता है। दुख होता है आजकल दुनिया में, देखा जाए तो हर तरफ जंग व जदल, नफरत, हिकारत, सब कुछ फैला हुआ है। वाह, अल्लाह पाक सब कुछ दुरुस्त कर दे, उसके हाथ में तो सब कुछ है, वो सब कुछ कर सकता है। जो मजलूम है उनको जालिमों से बचाया जाए, यही दुआ रहती है। जो बीमार है उनको शिफा कामला अता करे रब्बुल इज़्ज़त। जो मजबूर है उनकी मजबूरियाँ दूर करे रब्बुल इज़्ज़त। जो परेशानियाँ हैं उनकी परेशानियाँ दूर करे परवरदिगार आलम। देखिए परवरदिगार किसी को भी फाइनेंशियली मोहताज ना करे। जो मैं देख रहा हूँ इस वक्त इवन इन कैनेडा, आई मीन यहाँ देखें आप तो बहुत ज़्यादा गुर्बत है और बहुत फूड बैंक्स हैं जहाँ पर सिर्फ
70-80 लोग हुआ करते थे जिस फूड बैंक, आज उनको 800 लोग जो है उनको विजिट कर रहे हैं। मेरी इल्तिजा है आप लोगों से कि आपके नज़दीक तरीन जहाँ भी फूड बैंक्स हों, जब आप ग्रोसरी पे जाए ना, थोड़ा बहुत जो भी आप अफोर्ड कर सकें खरीद ले, और वहाँ पर बिन्स रखे हुए होते हैं ग्रोसरी स्टोर्स में, वहाँ भी आप डोनेट कर सकते हैं। ग्रोसरी स्टोर्स वाले खुद जो है आपको ऑफर करते हैं कुछ डोनेशन के लिए, फूड बैंक्स के लिए, वो उसमें आप हिस्सा लीजिए। नियर बाय फूड बैंक्स हों तो आप खुद जाइए वहाँ अपने फूड को जमा कराइए। खुदारा अपने खाने को ज़ाया मत करें, बहुत ज़ाया होता है हमारा खाना, बहुत ज़्यादा। और मैं देखा है होटल्स, महफिलों में और शादी ब्याह तकरीबात, ना करें ज़ाया, उतना हो आप अपने लिए भी उतना ही निकालें प्लेटों में जितना आप खा सकें, चाहे घर में हो चाहे दावत में। बहरहाल दुनिया में भूख और अफलास बहुत ज़्यादा है और हम सबको इसके खिलाफ लड़ना है, हम सबको इसके खिलाफ मिल करके चलना है। तो बहरहाल हम बातें तो बहुत कुछ कर सकते हैं, करते हैं एक दूसरे के लिए, एक दूसरे को समझाते भी हैं, और आप लोगों के मशवरे जो हैं वो सर आँखों पे, ये जो मैं अभी जो बात कर रहा हूँ, अभी मैं किसी जगह दावत में था, ठीक है, किसी जगह हम लोग गए हुए थे और आई इनवाइटेड फ्यू पीपल और हम लोग सब यही बातें कर रहे थे, तो मुझे भी ख्याल आया, वाकई बड़ी अच्छी अच्छी बातें हुई हैं। हम सब यही कह रहे थे कि भाई खाने को ज़ाया होने से बचाना चाहिए, बचाना चाहिए। जी बिल्कुल। तो बहरहाल मुझे उम्मीद है कि मेरी बातों को आप सराहेंगे और भी मशवरे देंगे मुझे, तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम आप तक पहुंचाएंगे बातों को। अब जनाब आजकल क्या हो रहा है, क्या कुछ हो रहा है मार्केट में, किस तरह से चल रही है रियल एस्टेट मार्केट, उसके बारे में आपसे तफसीलन गुफ्तगू होगी। आपको हमें ज्वाइन करना है तो हमारे स्टूडियोज़ का नंबर है 647-273-2393। दैट्स you can see on the screen, so you can call us at any time। और इंशाल्लाह देखते हैं कि हमें अगर हमारे पाकिस्तानी रिपोर्टर जो हैं हमारी नीलुफर नसीम हमें ज्वाइन करती हैं तो वो क्या हमें मशवरा देती हैं और हमें क्या कुछ बताती हैं ताज़ा पाकिस्तान से हालात जो चल रहे हैं जिस तरह से। बहरहाल हमारी तो यही दुआ रहती है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस हों, फेयर एंड फ्री इलेक्शंस हों, बिल्कुल जल्द से जल्द हों, सब लोग हिस्सा लें, और जो भी पार्टी जिसको भी सेलेक्ट तो नहीं कहूँगा, जिसको भी पार्टी इलेक्ट करे, अभी तो फिलहाल जो सिलेक्शन चल रही है आपको मालूम ही है मैं क्या कह रहा हूँ, तो बहरहाल जब इलेक्शन होंगे तो सब कुछ वजाहत हो जाएगी, और जो भी इलेक्ट होके आए वही तो नुमाइंदगी करेगा फिर। तो जो कुछ हुआ है इन द पास्ट 30-40 years in Pakistan, you know and I know, and especially people we live here abroad, we know it very well, and this is all जो कुछ भी हो रहा है बहुत गलत हो रहा है, नहीं होना चाहिए, it's wrong, very wrong what is happening in Pakistan। Everybody abroad, we really have a very bad feelings कि what is happening in Pakistan, जिसको उर्दू में एक कहावत है ना, जिसकी लाठी उसी की भैंस, तो ये सब कुछ इसी तरह से चल रहा है। बहुत कुछ हो रहा है पाकिस्तान में, और क्या कहूँ मैं, ये गलतियाँ, इनसे हमें अभी तक सबक नहीं सीखा और गलती पे गलती किए जा रहे हैं, चाहे वो अदालतें हों, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो इदारे हों, चाहे वो कोई सा भी इदारा हो, कुछ किसी को भी उठा कर देख लीजिए, सब क्या कर रहे हैं सब, माय गुडनेस, सो शेमफुल, शुड बी स्टॉप। और इसको स्टॉप करने के लिए पाकिस्तानी अवाम को जागना चाहिए, यस, और उनको जो है जब इलेक्शंस हो और इलेक्शन के ऊपर उनको जोर देना चाहिए, बाहर निकलना चाहिए, स्ट्रीट्स में आना चाहिए, अपनी आवाज़ को बुलंद करना चाहिए पीसफुली, और इलेक्शन होने के बाद फिर दैट्स इट, दैट्स अबाउट इट। तो चलिए बाकी बातें होती रहेंगी, बहुत कुछ होगा, आपको बहुत सी मालूमात देंगे। आज की एक्टिविटीज़ बड़ी अच्छी रही हम लोगों की, खूब इंजॉय किया हम लोगों ने आउटडोर, और बड़ा अच्छा मौसम है यार, जस्ट एंजॉय इट, और इंशाल्लाह इसी तरह से साथ साथ मिल करके चलते रहेंगे। रियल एस्टेट के बारे में कभी कोई बात पूछनी है, मशवरे ले लें, खरीदो फरोख्त है, कमर्शियल हो या रेजिडेंशियल हो, नंबर तो आपको याद है ना,
Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you. 416-704-0651. Thank you. जी Shala. जी बहुत शुक्रिया। डिटेल में बात हो गई अहमद से आपकी। जी बिल्कुल। हाँ जी, चाय पे बुलाया आपको, तो आइए चाय पीते हैं और बातें भी करते हैं। अच्छा, बड़ा मजा आते हैं ये चाय के घूंट में जब हम बातें कर रहे होते हैं। बड़ा मजा आते हैं, यस। अच्छी बात है जनाब। आज हम क्या क्या बातें करेंगे? हम एक डॉक्टर पे बात करेंगे कि वो क्या करते थे और उन्होंने क्या किया फिर। रियली? हाँ, आप हैरत होगी। सर्टिफाइड डॉक्टर है? हाँ हाँ, डॉक्टर की बात हो रही है। ओके। हो सकता है अगर अनोखी चीजें लेके आते हैं, अनोखी चीजें हैं ना। राइट। अच्छा, अब नोफ्रिल के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन कराची के लोगों की एहतियात क्या करनी है ये भी बताएंगे हम। लेकिन वो तो हमारी रिपोर्टर आएंगी, देखें वो क्या लाती हैं। कुछ आज मैं भी ले आई हूँ और भी बातें हैं, लेकिन उनमें से एक। अच्छा अहमद, एक बात पहले मैं करना चाहती हूँ। नहीं, पहले हम अपनी ब्रेक पे जाते हैं। पहले हम चलते हैं अपनी इंट्रो की तरफ, छोटी सी क्विक ब्रेक लेंगे, उसके बाद हम बातें और शुरू करेंगे। इसलिए कि बात से बात निकलती है तो फिर जाहिर है निकलती ही चली जाती है, तो फिर हम इसलिए आपको पहले ब्रेक पे ले जाएं। जी अहमद, चलिए हम ब्रेक पे जाना चाह रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि हमें जाना चाहिए? ठीक है, अपने स्टेशन आईडी दिखाते हैं, थोड़ी सी ब्रेक लेते हैं। हाँ, फिर विल बी राइट बैक। ओके, थैंक यू। Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ। Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold. We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold. I'm dealing with an offer on our listing today. Sold. And of course, every day has its ups. Sold. And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. जी बिल्कुल से इंशाल्लाह आपके सामने हम आज का ये प्रोग्राम कोशिश करेंगे कि आपको बहुत पसंद आए हमेशा की तरह से। लेकिन अहमद, आप एक बात कर रहे थे जिस वक्त मैं आपको सामने लाई थी अपने उस प्यारों बात से के पहले सामने। मैं आपको इंटरप्ट करूं, नाराज नहीं होइएगा। अरे वो ये कि जनाब अली डुगर साहब आ गए। जी, थैंक यू एंड डुगर थैंक साहब, यू सो नाइस ऑफ यू फॉर कमिंग। जी जनाब, कभी कॉल भी Thank you कर लिया very करें much स्टूडियो में। थैंक्स for joining us. Yes. Thank you very much. जी फरमाइए। And welcome to show team of two tea talk. Ahmed and Shala Jafri, the team of two just for you. आपको बुलाते हैं चाय पे, है ना? और मुझे बता दें लिख के लोग कि ये क्या लिखा हुआ है मेरे कप के ऊपर। क्या आप इसको पढ़ सकते हैं? यकीनन पढ़ सकते होंगे। लीजिए, कैमरे के सामने आ गया और लिख के बता दें कि क्या लिखा हुआ है ना? ठीक है, चले, है ना? अच्छा, अब एक तो ये बात हो गई। दूसरे अहमद, मैं वापस जाती हूँ आपकी एक बात पर कि आपने कहा कि फूड बैंक में जहाँ पर के 200 लोग विजिट किया करते थे एक वक्त में, एक महीने में या एक हफ्ते में या एक दिन में, जो भी नंबर था, वहाँ अब 800 लोग हो गए। यानी रेशो जो है ना वो कितने 100% ऊपर चला गया।
ठीक है, वहाँ 100% नहीं कह रहे हम, है ना. लेकिन अब ये एक बात मैं आपसे और शेयर करूं विच इज वेरी सैड, लेकिन बात से बात निकलती है, कहा जाता है ना अहमद. बिल्कुल बिल्कुल. 70% ऑफ चिल्ड्रन जो है वो दे डोंट हैव इनफ फूड. आई डोंट नो मैंने पहले ये शेयर किया था कि नहीं, क्योंकि मैं ऐसी चीजें जो है ना बहुत जल्दी पिक करती हूँ. 70% चिल्ड्रन जो है ना, वो जाहिर है कि फूड इतना महंगा है, जो पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं, जितना अफोर्ड कर सकते हैं वो उनको खिलाते हैं, तो नॉट हैविंग इनफ फूड 70. ये मैं कनाडा की बात कर रही हूँ, ठीक है. जी जी. अब 21% चिल्ड्रन गो टू बेड हंग्री. अल्लाह अकबर. 91 वरीड ग्लोबली, अब ग्लोबली बात हो रही है, 91 worried globally for food shortage and hunger. 91% लोग, यानी इसका मतलब है कि सिर्फ 10% लोग जो है ना वो परेशान नहीं. तो वो 10% कौन है? Of course, big shots. कहा जा रहा है ना कि दौलत जो है ना वो सिमट के बिल्कुल कुछ लोगों के और पास मैं आपको आती जा बताऊं रही है. शैला, मैं आपकी बात से बात वही जैसे कि ना चाय में बैठे तो मैं तो बात करूंगा. हाँ. वो ये बात करूंगा कि वो उन लोगों में उन 10% आपने कहा ना, उसमें से 8% कौन है ये बताइए. उन 10%, if not 8, I would say more than 50%. Let's put it this way. हाँ. Politicians. किसी भी दुनिया के politicians उसमें मौजूद हैं. अच्छा. Yes. ये जो politicians हैं, हाँ. जो आते हैं इलेक्ट होकर के, हाँ. सेलेक्ट होकर के हाँ. असेंबलियों में, ये जो आम आवाम जो उनको सेलेक्ट करती है, ये वो तो पॉलिटिशियंस हैं. इसका मतलब they है, are the richest people. इसका मतलब फिर, if not in Canada, if not in States, maybe, but if you look at globally and generally in any countries, हाँ. these are the richest people too. हाँ, they लेकिन come into- तो इनको तो मुंतखब तो अवाम ही करती है. और ये इसलिए कि इनके पास पैसा है, ये पैसे की जोर पे इलेक्ट होते हैं, सेलेक्ट होते हैं, जो भी आप कह लीजिए, और ये आते हैं, हुकूमत करते हैं. हाँ. और जब आप जाइए इनके असेंबली और ये सब जो इनके जो इदारे हैं, आप जाके देखिए तो सही, आप इनके लैविश लाइफ को देखिए, वहां पर आप इनकी जो फैसिलिटीज इनको दी जाती हैं. अच्छा. और इनको जिस तरह से भी इनको वो माय गुडनेस दे. एक तो दुनिया में खाने को नहीं, आप पाकिस्तान में, आपको पता है पाकिस्तान में 25 रुपए की रोटी मिल रही है, वहां असेंबली और इस किस्म के जो पॉलिटिशियंस हैं उनको $3 की मिलती है रोटी. खाने का देखिए आप, उनके रिहायशियों को देखिए, उनकी जो मुराद, उनको जो कुछ भी दिया जाता है, oh my goodness, their pension for their lifetime and stuff. It's amazing. Politicians, they're everywhere. जी बिल्कुल, हम ट्राई कर रहे हैं टू कनेक्ट, और आई थिंक हम कनेक्ट हो चुके हैं नीलोफर साहिबा से. जूही लेकिन अच्छा, थैंक यू वेरी मच जूही. यस यस Thank you for joining Show Team of Two. हाँ, अभी हम बात कर रहे थे कि कराची में इन्फ्लुएंजा तेजी से फैलने लगा है, और उसके प्रिकॉशंस जो हैं वो भी बताए जा रहे हैं सोशल मीडिया. तो हमारी जो रिपोर्टर हैं नीलोफर नसीम साहिबा फ्रॉम कराची पाकिस्तान, पहले हम उनसे बात कर लेते हैं, क्योंकि वहां से उनको कनेक्ट करने में हमें थोड़ा सा कभी कभी मुश्किलात का सामना पड़ जाता है. बीच समंदर में भी तो लाइनें बिछी हैं ना ये कनेक्शन की, तो आई डोंट नो कि हमारे जो ओशंस हैं उनमें कितनी लहरें हैं, वो क्या कर रही हैं, जो तारे, जो सिग्नल्स वहां से हमें मिलते हैं, तमाम दुनिया से कनेक्ट करते हैं. बहरहाल हम वेलकम करेंगे नीलोफर नसीम साहिबा को फ्रॉम कराची पाकिस्तान, रिपोर्टर फॉर शो टीम ऑफ टू टी टॉक. अस्सलाम वालेकुम एंड आपकी गुड मॉर्निंग, हमारी गुड इवनिंग. कैसे हैं आप लोग? वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक. वालेकुम अस्सलाम, और बहुत शुक्रिया आपका. हाँ, आपकी रात हो रही है और हमारी सुबह हो रही है. हाँ. और माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत सुबह है आज तो. काफी लग रहा है मौसम एकदम से चेंज हो गया है. अच्छा, क्या टेम्परेचर है? मेरा तो सलाम ले लीजिए आप. वालेकुम अस्सलाम भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का. इतनी दूर से आप चल के आती हैं कनाडा, और या छा जाती हैं, समंदर पार करके आती हैं, छा जाती हैं फिर. अच्छा, मुझे लगा था थोड़ा सा प्रोग्राम और लेट शुरू होगा, तो इस वजह से मैं आपका इंतजार ही कर रही थी कि मैं आपको ज्वाइन करूं. नहीं, और ये बताइए क्या हाल चाल है? लेट जनाब, तो आप लोग थे ना. हाँ जनाब, आज जो है ना यहाँ पर भी बहुत हसीन मौसम हो रहा है, सुहाना मौसम हो रहा है, और इतनी के हम लोगों ने
हम लोगों ने कोई जैकेट नहीं पहनी थी आज, कोई ऊपर से ऐसा नहीं गर्म कपड़ा नहीं पहना। लेकिन कल की खुशखबरी और है हमारे पास, और वो ये है कि यहाँ पर टेम्परेचर तो 17 डिग्री होगा, लेकिन फील्स लाइक 28 डिग्रीज होगा कनाडा में। एंड ऑफ नवंबर के आखिरी 2 दिन रह गए, 4-5 दिन रह गए, जो कभी भी नहीं हुआ। बिल्कुल, ये अब मौसम चेंज हो रहा है, अब इन सर्दियां शुरू होने वाली हैं। वैसे शैला, मैं आपको ये कहूँ कि सर्दियों की अपना एक हुस्न होता है, इतनी खूबसूरती होती है, हर मौसम की होती है। जैसे इसी तरह से जब सर्दियां शुरू होती हैं, खासतौर पे कराची का दिसंबर तो बहुत ही खूबसूरत होता है। हाँ। क्योंकि यहाँ अरसे के बाद जरा सी ठंड होती है और लोग मतलब उसको एंजॉय करते हैं। आप लोगों के लिए तो खैर वो बिल्कुल कोई मायने नहीं रखती, लेकिन यहाँ कराची वालों के लिए तो जाहिर है वो बहुत ही खूबसूरत वक्त होता है। जी जी। अब हम लोग इंतजार कर रहे हैं कि मौसम चेंज हो और हम भी जरा सा एंजॉय करें जिंदगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, बिल्कुल। हमारे पाकिस्तान का क्या हाल है बताइए? कोई कुछ चीजें जो हमें लगता हो आपको कि हम तक शायद कुछ लोगों तक ना पहुंची हो। वैसे तो सोशल मीडिया और आजकल दुनिया एक है, लेकिन फिर भी जी क्या शेयर करना चाहते हैं? मैं यही बताना चाहूंगी, जैसे कि मौसम चेंज हो रहा है तो यहाँ पर थोड़ा सा लोगों को वायरल इन्फेक्शन शुरू हो गया है। जैसे इन्फ्लुएंजा टाइप की चीज हो रही है, बुखार होता है और उसमें थोड़ी सी गला खराब होता है। इसके बाद फिर लेकिन उसका कोई डॉक्टर्स इलाज नहीं करते, वो सिर्फ एक सिंपल पैराडोल या जैसे आप टैनालॉल कहते हैं वो 1 या 2 वक्त आप ले लें तो उससे वो ठीक हो जाता है। बस ये है कि उसमें डॉक्टर्स ये कहते हैं कि आप खाली पेट नहीं रहें, आप कुछ ना कुछ मतलब आपका पेट भरा होना चाहिए, तो उससे ज्यादा इफेक्ट जो है वो बहुत कम हो जाता है। अच्छा, वेरी तो गुड। अच्छा आयशा शाहिद साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह। ज्वाइन कर लिया, माशाल्लाह। जी आप कुछ बोल रहे थे? मैं कह रहा था आयशा शाहिद साहब आ चुकी हैं, हमारी डिजाइनर है स्टेज की, बहुत प्यारी और बहुत अच्छे अच्छे डिजाइन होते हैं इनके स्टेज के, माशाल्लाह। उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। थैंक यू आयशा। थैंक यू आयशा जी, थैंक यू सो मच। जी हाँ, तो मैं यही कह रही थी कि यहाँ तो लोग शैला चूंकि तो मतलब मुख्तलिफ वायरसेस वगैरह यहाँ पे बहुत ज्यादा हैं। आपको पता है कि सफाई सुथराई का वो इंतजाम तो नहीं है जो ज़्यादा डेवलप्ड कंट्रीज में है। तो यहाँ लेकिन उसका एक फायदा ये होता है कि लोगों की इम्यूनिटी पावर जो होती है वो बढ़ जाती है और जल्दी लोग रिकवर कर जाते हैं। और बहुत छोटी छोटी चीजों से, जैसे आपने कावा ले लिया या आपने जो शांदा पी लिया या आपने पैनाडोल ले ली, तो मतलब सिंपल सी चीज से भी, और इवन अगर आप कुछ भी ना लें तब भी आप थोड़ा सा रेस्ट कर लें तो आप रिकवर कर जाते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, मैं इस बारे में ये पढ़ रही अच्छा थी। जी, वो आयशा साहबा सलाम कह रही हैं और पूछ रही हैं हाउ आर यू गाइस? We are fine, thank you Thank so Aisha. much. So nice, love you. And I hope that you are okay too. बिल्कुल ओके होंगी जब भी हमारे सामने आ गई हैं। हाँ। मैं एक बात नीलोफर साहिबा ये पढ़ रही थी कि उन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शंस तो दी थी एक आपके मकामी न्यूज़पेपर ने, और उसमें उन्होंने उसके वो मेरी नज़र से गुजरा, तो उसमें उन्होंने ये कहा कि लोग ट्रैवल ना करें ऐसे में, और मास्क पहने जिन लोगों को इन्फ्लुएंजा हो रहा है, और आंख नाक मुंह को ना छुएं। खैर ये तो एक आम सी बात है। और हाँ, खाना खाएं हेल्दी। उन्होंने कहा इसका मतलब है कि इम्यून सिस्टम को अपने स्ट्रांग रखें। तो मैं यही पूछ रही थी आपसे कि पढ़ के तो हमें लगा जैसे पता नहीं क्या हो रहा है ना। मुझे इस बात को, इस कॉलम को पढ़ के ऐसा लगा जैसे वाकई बहुत कुछ हो रहा है और पता नहीं क्या हो रहा है, लोग कितने बीमार हो रहे हैं। नहीं ऐसी बात नहीं है, आई डोंट थिंक सो। नहीं शैला, आप को मैं एक बात बताऊं कि ज्यादा मीडिया ज्यादा रिपोर्ट करने लगता है, इतना ज्यादा नहीं है कि वो कोई डेडली है या बहुत ज्यादा ये फैल रहा है। अच्छा। ये एक घर में रहने वाले अगर एक फर्द को हुआ है तो अमूमन होता ये है कि सबको हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है। जो थोड़ा सा स्ट्रांग है, जिसका इम्यूनिटी सिस्टम, उसको नहीं हो रहा है। बच्चे इफेक्ट होते हैं तो जरूरी नहीं है कि बड़े इफेक्ट हो।
کیونکہ میں تو اب یہاں پہ آن پرائم سچویشن دیکھ رہی ہوں, یہ ضروری نہیں ہے. اگر جیسے کسی کو ایک بہت زیادہ سیویئر ہوا, اس فیملی میں کسی دوسرے فرد کو ہوا ہے, تو اس کا اتنا سیویئر افیکٹ نہیں ہو رہا ہے جتنا پہلے والے کو ہوتا ہے, یعنی کہ گریجولی اس کا افیکٹ اچھا یہ میں کم ہو جاتا ہے. ہماری ایک جو ہیں ویور ہیں عائشہ شاہد صاحبہ, وہ فرما رہی ہیں کہ ہاؤ اباؤٹ الیکٹریسٹی ان پاکستان. یہ آپ سے رکھتی کیا کہتے ہیں, دکھتی رکھتی کو چھوڑ دیا. ہاں میں وہی تو کہہ رہی ہوں ان کو میں کہ دکھتی رکھتی کیا ہوتے ہیں, چھیڑ دیا, کیا کہتے ہیں, چلے اب کہنے دیں, نہیں کوئی محاورہ ہے. عائشہ شاہد صاحبہ کو بتائیے گا کراچی کے بلکہ پاکستان میں آپ سے ڈائریکٹ سوال ہے, آپ کو جواب دیں عائشہ صاحبہ کو, آپ جواب دیجیے کہ ہاؤ اباؤٹ الیکٹریسٹی. جی اب وہ میں یہ بتا رہی تھی کہ الیکٹریسٹی کا وہی حال ہے, لیکن جو بلز ہیں ان کا حال بہت برا ہے. اب الیکٹریسٹی کے علاوہ ان کے بلز پہ بات ہو رہی ہے. کیونکہ الیکٹریسٹی تو دے رہے ہیں مگر ظاہر ٹیرف بہت زیادہ بڑھا دیے ہیں, اور مطلب ایک عام آدمی کے تو پہنچ سے باہر ہو گئی ہیں وہ چیزیں. نہ کچھ ریلیف دیا ہے گورنمنٹ نے, لیکن جو وہ بس یہ ریلیف دیا ہے کہ آپ اپنے بلز کو انسٹالمنٹس پہ پے کر سکتے ہیں, لیکن انسٹالمنٹس بھی تو ڈیفینیٹلی پے کرنی ہوں گی نا آپ کو. تو لوگ یہی پریشان ہیں کہ ویسے ہی مطلب کھانے پینے کی چیزیں اتنی زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں, پلس یہ جو الیکٹریسٹی اور گیس کے بلز, اور اب سردیاں آتی ہیں تو یہاں آپ کو پتہ ہے گیزر جو ہیں جو چلتے ہیں وہ گیس سے چلتے ہیں. تو گیس کی اگر اللہ کرے سپلائی ایسی ہی رہی تو لیکن گیس کے ڈبل بلکہ ٹرپل اس کے چارجز بڑھا دیے. تو آئی ڈونٹ نو کہ سردیاں شروع ہونے پہ, اور کیونکہ دیکھیں کراچی میں تو اتنی زیادہ سردی نہیں پڑتی, لیکن اگر اپر ایریاز میں جائیں آپ پنجاب ایریاز میں یا اسلام آباد پشاور وغیرہ, تو وہاں گریجولی سردی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. ہلی ایریاز میں تو برف باری ہوتی ہے, تو وہاں پہ تو گیس کی بہت ضرورت ہوتی ہے. تو یا کیروسین آئل ہے, یا اس کے علاوہ ایل پی جی ہے, یا ڈفرینٹ جو طریقے ہیں اس کے وہ ہے. الیکٹریسٹی آلریڈی مہنگی ہو گئی, جو الیکٹرک کے جو ہیٹرز وغیرہ ہیں یا گیزرز ہیں وہ اس کے آپ سوچ لیں کہ اس کا کیا لوگوں کے اوپر افیکٹ پڑے گا. تو بہرحال مسئلہ تو یہی ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہاں پر سورج چمکتا رہتا ہے 12 مہینے, وہاں پر آپ سولر سسٹم پہ جائیے, ونڈ ہے, ونڈ پاور کو یوز کیجیے, ٹربائن کے واٹر ہائیڈروجن, کتنا سمندر کے کنارے ہیں کراچی والے, اور اسی طرح سے بہت سے 5 دریا ہیں. یار یہ کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے ہمارے پاکستان میں الیکٹریسٹی کا, لیکن بہرحال آئی ڈونٹ نو وائی دی پیپل ہر چیز بس حکومت یہ حکومت وہ. ارے بھائی آپ لوگ خود مل کر کے محلہ محلہ گلی گلی سب ایک ساتھ اکٹھا ہو کر کے بھی ان چیزوں پہ قابو پا سکتے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے. یہ جو سورج ہے اور یہ جو ونڈ ہے نا, یہ سب یعنی اٹس ناٹ اے ہیوج ٹیکنالوجی, اٹس ناٹ ویری ایکسپینسو, بٹ ہر گھر خود کفیل ہو سکتا ہے اس معاملے میں. احمد بھائی میں آپ کو بتاؤں, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں ایسے ہی ہے. یہاں پر لوگوں نے ظاہر جو افیکٹ ہوتے ہیں لوگ وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں. یہ جو سولر ٹیکنالوجی ہے اس سے سولر سسٹم سولر پینل لگا لیے ہیں لوگوں نے, بلکہ بہت سارے میجورٹی تو میں نہیں کہوں گی کہ لیکن 40% لوگوں نے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا. لیکن ہم بات کرتے ہیں جی بھائی, ہم جو بات کرتے ہیں وہ ہے اوور آل لوگوں کی. سب کی کیپیسٹی نہیں ہے, سب کے پاس اتنی انکم نہیں ہے جو یہ افورڈ کر سکیں, کیونکہ اس میں صرف سولر پینل کی بات نہیں ہوتی بلکہ اس کے بعد اس کے مینٹیننس کی بھی بات ہوتی ہے. تو بات یہ ہے کہ ایک تو اتنی اویئرنیس نہیں ہے, دوسری لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں, تیسری بات یہ ہے کہ لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ ایک سولر پینل افورڈ کر سکے. لیکن اب جو ابھی میں دیکھ رہی ہوں کہ پاکستان میں لوگوں نے یہ کیا ہے کہ پوری سوسائٹیز نے اس کو کنٹریبیوٹ کر کے اور اپنا سولر پینل یوز کر رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ
آہستہ گریجولی یہ چیز بڑھتی چلی جائے گی. لیکن ساری بات یہ جو ہمارا جو رورل ایریاز ہے اس کو ضرورت ہے, سب خاص طور پہ ہماری جو کلٹیویشن کے ایریاز ہیں جہاں پہ مختلف کے اریگیشن کے لیے یوز کرتے ہیں الیکٹریسٹی, یہ واٹر پمپس وغیرہ, ان کو تو الیکٹریسٹی کی ضرورت ہے, ان کے لیے بھی بہت زیادہ مہنگا ہو گیا نا. تو ڈیفینیٹلی جب ان کو وہ الیکٹریسٹی مہنگی پڑے گی تو وہ پروڈکٹ بھی پھر مہنگی ہوگی ان کی. تو میں تو اوور آل اس سینیریو میں بات کری. پاکستان میں تو لوگوں نے اس چیز کو بالکل, آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے, سارا سال سورج رہتا ہے اور اس کو یوز کر سکتے ہیں. لیکن جو ہلی ایریاز ہیں, جو ہمارے اپر ایریاز جن کو جہاں برف باری وغیرہ ہوتی ہے, وہاں لوگ کوئلہ جلاتے ہیں اس کے لیے, اپنے فائر پلیس وغیرہ کے لیے. لیکن لوگوں کے لیے مشکل ہوتا ہے نا. دیکھیے ان لوگوں کے لیے اسپیشلی جو اس کو, اور پاکستان کی سمجھیں 60% آبادی تو آپ اسی کیٹیگری میں ڈالیں گے نا, 40% پھر بھی افورڈ کر سکتے ہیں, لیکن باقی جو 60% ہے ہم ان کی بات کرتے ہیں. صحیح, ویری گڈ, اوکے, گڈ. چلیں, اور پولیٹکس کی کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ ذرا کچھ پولیٹیکل کوئی تھوڑی سی خوشخبری دے دیں, اگر کچھ ہے تو. نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ نواز شریف صاحب واپس تو آ گئے ہیں, اور اگر کانوں کو برا نہ لگے تو انتہائی بے شرمی سے ان کو, ان کے جتنے کیسز وغیرہ ہیں ان کے اوپر ورک آؤٹ کر رہے ہیں, ان کو جلدی ریلیف دے رہے ہیں دوسری طرف. لیکن پھر بھی ایک, جیسا کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہمیشہ جب سورج ڈوب جاتا ہے, بہت اندھیرا ہو جاتا ہے, تو روشنی قریب ہوتی ہے. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ سب سے زیادہ عقل مند ہے تو ایسا نہیں ہے. دوسرے جو اس کے اپوزنٹ ہیں ان کے پاس اپنی عقل ہے اور یہ اس کے پاس ورک ہو رہا ہے. ابھی بہت ساری چیزیں ڈسکلوز نہیں ہوئی ہیں, لیکن یہ ہے کہ ابھی جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں اس کو ورک کر رہے ہیں, لیکن ابھی خان صاحب سے اس کا ڈسکشن ہونا باقی ہے, کیونکہ وہ ابھی آپ کو پتہ ہے اریسٹ ہیں اور ان کے پاس ایکسیس بھی نہیں ہے جانے کی, ان کے لائرز کی یا ان کے پارٹی ممبرز کی. تو یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح ہوگا, لیکن ہوگا ضرور. کیونکہ دیکھیں پہلے تو یہ تھا کہ کچھ چیزیں بہت چھپی ہوئی تھیں, پھر آہستہ آہستہ ایکسپوز ہوں, اور اب جس طرح سے ہماری انفارچونیٹلی جو ہماری جوڈیشری سسٹم ہمارا کر رہا ہے وہ تو انتہائی جس کو کہتے ہیں لیول ہائٹ آف شرمی ہے. تو اس وجہ سے لوگ بہت زیادہ بددل ہو گئے ہیں ان سے. یہ سب کچھ فیور میں جا رہا ہے عمران خان کے. جی, یہ سب کچھ عمران خان کے فیور میں جا رہا ہے. جی بالکل. اور اگر دیکھیے, اگر وہ یہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ جی ان کو بلایا گیا ہے, ان کو اس طرح سے بغیر کسی الیکشن کے, بغیر کسی مینڈیٹ کے ان کو ملک کا سربراہ بنا دیا جائے گا, تو ایسا بالکل ممکن ہی نہیں ہے. یہ تو یوں سمجھیں کہ جی یہ احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں. اگر یہ ان کو کچھ دنوں کی کچھ طرح ہو جائے گا. اور جناب وہی عائشہ صاحبہ پوچھ رہی ہیں, عائشہ صاحبہ کہ یہ عائشہ شاہد صاحبہ جو ہیں ایجوکیشن کہہ رہی ہیں کہ ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ, جو کہ آپ نے کہا آلریڈی. اچھا دیکھیں, ایجوکیشن کے اوپر ابھی بات ہو رہی تھی نا, تو اس میں میں بتاؤں کہ میں نے ایک پارٹی میں اپنی ایک فرینڈ سے پوچھا, شی واز انڈین مسلم, شی گاٹ میریڈ ٹو اے پاکستانی. تو وہ انہوں نے پاکستان کا وزٹ کیا اور وہاں جا کے رہیں وہ 3 مہینے. تو میں نے ان سے ایک بات پوچھی, نیلوفر صاحبہ, میں نے کہا آپ انڈیا سے پاکستان گئیں, 3 مہینے رہیں, آپ نے کیا ڈفرنس پایا ہول انڈیا اینڈ پاکستان کا, کوئی آپ کو ڈفرنس لگا؟ تو انہوں نے جو بات کی نا, اس سے میں بہت سیڈ ہو گئی, مطلب میری ایک دم سے سیڈنس آ گئی میرے اندر. انہوں نے کہا کہ کوئی فرق نہیں ہے, فرق صرف یہ ہے کہ وہاں ایجوکیشن نہیں ہے, وہاں تعلیم اتنی نہیں ہے, اور انڈیا میں جو ہے نا لوگ ہر
बच्चा बच्चा चाहे वो किसी भी इलाके में रहता हो, किसी तरह के घर में रहता हो, रोड पे रहता हो, लेकिन वो इंग्लिश में बात करता है, वो स्कूल जाता है। लेकिन पाकिस्तान में मैंने ऐसा नहीं देखा, कि पाकिस्तान में ऐसा बिल्कुल नहीं है। इतना मुझे अफसोस हुआ कि हमारी आने वाली जनरेशन क्या करेगी। मैं पढ़ रहा था आर्टिकल्स और वाकई बिल्कुल सही कि जो पास्ट गवर्नमेंट 40-50 साल के इन लोगों ने जानबूझ के एजुकेशन को पीछे रखा। तो उससे पहले लोगों ने स्कूल्स बनाए, आज वो वहां पर गधे घोड़े पड़े रहे। तो ये स्पेशली सिंध, इन्होंने जानबूझ के एजुकेशन के ऊपर बिल्कुल, ताकि ये लोग उनके शिकंजे ले रहे हैं। और इसी तरह से पंजाब देख लीजिए, सब कुछ देख लीजिएगा। लेकिन ये जो बड़े बड़े जो बैठे हुए सरदार और ये और वो, जो जिन्होंने जरदारी भी ले लीजिए, नवाज ले लीजिए, ये लोग जो है जिन्होंने हुकूमतें की, इन्होंने एजुकेशन के ऊपर तवज्जो नहीं दी, तो इसलिए कि खुद जाहिल हैं। हाँ, बिल्कुल अहमद, सही कह रहे हैं आप। लेकिन मैंने कहा कि क्या जो मेरी फीलिंग्स थी, आप लोगों की सुनकर भी वही फीलिंग हुई कि एक सैडनेस आ गई मेरे जिस्म के अंदर। बिल्कुल। कि मेरे पाकिस्तान के लिए ये जजमेंट हुई है, एक आम पब्लिक ने ये जजमेंट की है। क्या ख्याल है आपका नीलोफर साहिबा? बहुत बुरी बात है ये शैला। मैं देखिए, ये जो कुछ भी है, ये अफसोसनाक तरीके से ये बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप ये देखिए कि इसके पीछे क्या एजेंडा है। उसका एजेंडा यही है, मेरी अक्सर लोगों से जो ओवरसीज, जो 70s के दौर में जो लोग पाकिस्तान को छोड़कर यहाँ बजाय इसके कि यहाँ की जो पॉलिटिक्स थी उसको संभालते, और जिस तरह आज आवाज उठाई जा रही है, जिस तरह आज अवेयरनेस लोगों में डाली जा रही है कि एजुकेशन की कमी है, उन लोगों को अपना पार्ट प्ले करना चाहिए था, क्योंकि वो ब्लेस्ड लोग थे जो उस लेवल तक पहुंचे। मैं इस बात में ये नहीं कह रही कि लोग क्यों गए बाहर, या तो हर एक को जाहिर है अपनी लाइफ को बेहतर बनाने की वो है, और भी बहुत सारे उसके एजेंडास थे जिसकी वजह से लोग पाकिस्तान को छोड़ के चले गए। लेकिन क्या हुआ है कि वो पढ़े लिखे लोग जब वो पाकिस्तान से बिल्कुल एक तरह से कट ऑफ हो गए, या उनको यहाँ पर खासतौर पे इस पाकिस्तान को बनाने में उनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं रह गया, या पाकिस्तान को ग्रो करने में कंट्रीब्यूशन नहीं रह गया, तो स्पेस आ गया। शैला, मैं आप हमेशा अहमद भाई आपको यही बात कहूंगी कि वो स्पेस जो था वो फिल किया उन लोगों ने जिनको बिल्कुल भी पॉलिटिकल अवेयरनेस नहीं थी, जिनके लिए एजुकेशन कोई मायने नहीं रखती थी। उन्होंने क्या किया है कि लोगों को इसलिए एजुकेशन नहीं दी क्योंकि अगर वो लोगों को एजुकेट कर देंगे, या लोगों के अंदर शऊर आ जाएगा, या लोगों के अंदर वो, तो फिर वो सवाल करने लगेंगे, वो अपना हक मांगने लगेंगे। बिल्कुल, देखिए, तो इसलिए अगर वो अपना हक ना जी बिल्कुल आपने सही कहा। यही बात अहमद कह रहे थे ना, बातें हम करते हैं, और अल्लाह ताला ये, और अब फिर उन्हीं लोगों को मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। क्यों? ये वो लोग हैं जो जजेस, जो कि पढ़े लिखे हैं, ये पढ़े लिखे होकर के ये वकूफी जो कर रहे हैं जी, इसका क्या मतलब है इसका? बिकॉज दे आर ग्रीडी एंड दे आर रियली पढ़े लिखे, जिनको कहा था ना जाहिल, ये वो लोग हैं। लेकिन इस चुंगल से पाकिस्तान को निकलना होगा, और पाकिस्तान की आवाम को इस चुंगल से सबको निकालना होगा। बाय द वे, इन द मीन टाइम नासिर कुरैशी साहब आ चुके हैं हमारे साथ माशाल्लाह, और मियां एजाज साहब हमें देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपको, आप सबका कि यू आर वाचिंग शो टू टी टॉक, और हमारे साथ जुड़ी हुई पाकिस्तान से हमारी रिपोर्टर नीलोफर नसीम साहिबा। जी फरमाइए। जी अहमद भाई, मैं आपसे ये जो कह रहे हैं ना कि ये हुआ, ये गलत हुआ, जो कुछ भी हुआ, मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आप हिस्ट्री देखें ना, अगर आप दुनिया की हिस्ट्री देखें, अगर मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम है, तो वहां पर भी लोगों को खौफ से डरा के उनको गुलाम रख के और उनसे काम करे। लेकिन क्या हुआ कि फिर वो अवेयरनेस आई, वो सारे पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन उनके अंदर से एक चेंज आया कि हम उनके साथ जुल्म हो रहा है, और उनको एक लीडरशिप मिली, और फिर वहां से वो निकल गए।
میں آپ کو ایک بہت مثال دے رہی ہوں جو ہسٹری کی جو سب شاید جانتے ہیں. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بہت بڑی بات کر رہی ہوں، پیغمبروں کی بات کر رہی ہوں کہ وہ ان کے دور میں بھی اسی طرح سے تھا. اور انہوں نے کہا اگر آپ سوکریٹس کی بات کرتے ہیں، سقراط کی بات کرتے ہیں، اس دور میں بھی یہی تھا کہ وہ ایک انسان کھڑا ہے. اگر ریسنٹ ٹائم میں آئے تو آپ نیلسن منڈیلا کی مثال لے سکتے ہیں کہ سارے لوگ پڑھے لکھے نہیں تھے لیکن اندر سے ایک چینج آیا اور لوگوں نے چینج کیا. تو یہ ایک دنیا کا پروسیس ہے اور ضروری نہیں ہے کہ ہم سے زیادہ مطلب کسی سے بھی زیادہ اللہ کو معلوم ہے نا کہ اس کے بندے کس مطلب ان کا کیا مینٹل لیول ہے، ان کی کیا ضروریات ہیں، ان کو کیا چاہیے. تو وہ خود ہی کوئی نہ کوئی طریقہ ایسا بھیج دیتا ہے کہ جس سے لوگوں کو کے اندر جب وہ چینج لانا چاہتا ہے تو وہ چینج آتا ہے. جہاں تک آپ انڈیا کی بات کر رہے ہیں، جی میں نے انڈیا کو 1979 میں بھی دیکھا، میں نے 81 میں بھی دیکھا اور میں نے گریجولی کئی دفعہ انڈیا کا وزٹ کیا. جو میں نے 80 کے 79 کے جو حالات دیکھے تھے وہ ایگزیکٹلی ایسے ہی تھے جیسے، بلکہ اس وقت وہ پاکستان سے بھی زیادہ بدتر تھے. لیکن کیا تھا کہ ان کے اندر ایک ہوپ تھی جو مجھے نظر آیا. میں بھی بہت عام لوگوں کے درمیان جا کے رہی ہوں. ان کے اندر ایک ہوپ تھی. وہ اس وقت بہت مشکلیں برداشت کرتے، ایگزیکٹلی ایسی ہی مشکلیں تھیں کہ ان لوگوں کے لیے بہت مشکل حالات تھے، لیکن وہ اس بات پہ ان کو یقین تھا کہ یہ حالات بدلیں گے. اگر ہمارے لیے نہیں بدلے تو ہماری نسلوں کے لیے بدلیں گے. اور میں نے اسی انڈیا کو جب اس کے بعد 2000 میں دیکھا تو وہ ایک بالکل اس طرح یوں سمجھ لیں کہ کچھ چینج انڈیا تھا. جہاں پر اس زمانے میں مجھے سوائے ایمبیسڈر گاڑی کے اور کوئی گاڑی نظر نہیں آئی. اس جو 2000 کے بعد کا جو میں نے انڈیا دیکھا اس میں نے وہ دیکھا کہ وہ جگہ جو بالکل ایک یوں سمجھیں کہ ایک سلم ایریاز تھی، وہاں بڑی بڑی بلڈنگز بن چکی تھی. وجہ یہ تھی کہ لوگوں کے اندر اویئرنیس تھی، گورنمنٹ نے ان کو ایجوکیشن کی اپارچونیٹیز دی. لوگ اس ایریا کے جو سب کے کانٹیننٹ ہے، جو بچے ہیں یہاں کے بہت انٹیلیجنٹ ہیں. وجہ یہ ہے کہ ان کو سارے موسم ملتے ہیں، ان کا امیونٹی سسٹم اسٹرانگ ہے اور ان کے پاس زیادہ پاور ہے سوچنے کی. بس اب ہم ہوپ یہی کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آئندہ ہمارے ملکوں میں وزٹ کرنے والے لوگ ایسی تھاٹس نہیں رکھیں گے. بہت اچھی باتیں اور بہت اویئرنیس دلائی آپ نے. بہت شکریہ نیلوفر صاحبہ، بڑا انتظار رہتا ہے آپ کے آنے کا. تو آج بھی شکر ہے الحمدللہ کہ ہماری ملاقات ہو گئی اور تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. موسٹ ویلکم. انشاءاللہ میں آپ کو ضرور آپ کے ساتھ جڑی رہوں گی اور اسی طرح ہم باتیں کرتے رہیں گے اور اسی طرح سے ہم اپنے ویوز شیئر کرتے رہیں گے. آپ مجھے اپنا موسم بتائیے گا اپنے ملک کا اور میں اپنے ملک کا موسم بتاؤں گی آپ کو. بالکل بالکل انشاءاللہ تعالیٰ. تھینک یو. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے آپ کو یہ جو انفیکشن اور انفلوئنزا ہے اس سے بچائے رکھیے گا اور اللہ کرے کہ سارے پاکستانی اس سے محفوظ رہیں. آمین. Thank you so much نیلوفر صاحبہ. So nice of you. Thank you. اللہ حافظ. بہت شکریہ. اللہ حافظ. جی جناب، یہ تھی نیلوفر نسیم صاحبہ ہمارے ساتھ فرام کراچی پاکستان، رپورٹر فار شو ٹیم آف 2T ٹاک. ہم ایک بریک کی جانب جاتے ہیں اور اس کے بعد ہم آتے ہیں. بہت سی باتیں کرنی ہے ہم نے. برین ہیلتھ کے لیے کیا کیا چاہیے، کیونکہ آج کل لوگوں میں پتہ نہیں کیا بات ہے. پہلے تو یہ کہتے تھے نا کہ آفٹر ایج 70 آفٹر ایج 60 جو ہے آپ کی برین ہیلتھ کا خیال کریں. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں آج کل کا جس طرح سے ہم لوگوں کا کھانا پینا ہے، جس طرح سے ہم لوگ گرو کرتے ہیں ویجیٹیبلز اور فروٹس اور گرین کو، تو ہر ایج میں برین ہیلتھ کا خیال رکھنا چاہیے. جی احمد، ہم بریک کے پاس جا سکتے ہیں، بریک کی طرف. ٹھیک ہے، پھر واپس آتے ہیں، پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا کیا باتیں کرنی ہے ہم کو. پاکستان کا وزٹ تو ہم کر چکے. Thank you. Okay, we'll be right back. India Bazaar. Fresh picks, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out.
all in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116 India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. The team of two! Just for you! The team of two! Just for you! Thank you. चलो वेलकम बैक. शो टीम ऑफ टू टी टॉक. चाय पे बुलाते हैं हम आपको, तो आइए चाय पे बातें करते हैं. और अहमद इरशाद जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपको चाय पे बुलाते हैं, तो आप ज़रूर आया करें हमारे साथ चाय पीने और बातें करें. मैंने कहा था जब प्रोग्राम शुरू हुआ था अहमद, तो मैंने ये कहा था आपसे कि मैं एक डॉक्टर के बारे में बात करेंगे. और मिनेसोटा के एक डॉक्टर जो थे वो काम किया करते थे कि रिगार्डिंग जो लोग जो हैं वो क्या कहना चाहिए, पॉइजन के लिए कि उस पे जो कहते हैं ना कि वो इस पे काम किया करते थे कि लोग जो पॉइजन यूज करते थे, करवाते थे, या जो भी था उनका कुछ उससे ताल्लुक था. लेकिन हुआ क्या, हुआ ये कि उन्होंने अपनी वाइफ को ही पॉइजन दे दिया. जो लोगों की से जान छुड़ाना करते थे, छुड़ाया करते थे, उन्होंने अपनी वाइफ को ही पॉइजन दे दिया. एंड ही वाज चार्ज्ड टू किल हिज वाइफ विथ पॉइजन. उससे बात ये निकलती है कि जो कल हादसा हुआ जो अमेरिका में, यूएस में, और जिसमें 19 पीपल्स की डेथ हुई है और पता नहीं कितने इंजर्ड हुए, तो उस पे भी कहा यह जा रहा है कि जो पहचान तो हो गई कि वो कौन थे, लेकिन कोई 8 बजे तक मुझे ये पता था कि उनको पकड़ा नहीं गया. 8 बजे के बाद की मुझे अपडेट नहीं है, 8 o'clock बाद की, क्योंकि हमारा प्रोग्राम 10:30 शुरू होता है. उससे पहले हम मीटिंग में थे, तो मुझे नहीं पता कि क्या अपडेट है, क्या वो मिले, पकड़े गए कि नहीं पकड़े गए. उस वक्त तक वो नहीं पकड़े गए थे. लेकिन उनके लिए भी यही कहा जा रहा है कि ही वॉज वर्किंग विद आर्म्स एंड फायर आर्म एक्सपर्ट ट्रेनर था वो, जिन्होंने के मार के लोगों को, इतने सारे लोगों को, और एक ही जगह पे नहीं, डिफरेंट जगहों पे जाके उनको मारा है. तो जो लोग इन तमाम चीजों के साथ काम करते हैं ना, उनकी मेंटल हेल्थ और उनकी काउंसलिंग भी होती रहनी चाहिए. क्या ख्याल है मैम, है ना? ऐसे लोगों को वॉलंटियरली हमें देनी चाहिए ये सहूलत, ताकि वो खुद उस काम में ना खो जाए, है ना? ये रिक्वेस्ट है फ्रॉम शो टीम ऑफ टू टी टॉक से कि जितने भी ये डेंजरस डिपार्टमेंट होते हैं, काम होते हैं, जो लोग इस पे काम करते हैं, उन लोगों को भी मेंटल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, और उन लोगों को भी हमें फ्री काउंसलिंग, एक रूटीन होना चाहिए उन लोगों का, जिससे कि उनके जहन जो है ना वो इन चीज़ों से हटे. क्या ख्याल है? मैं कह नहीं पा रही इसको असल में सही तरह, है ना? अच्छा, अब हम आ गए जहन के ऊपर ब्रेन के ऊपर आ गए. तो वो एक बात मैं ये करना चाह रही थी कि ब्रेन हेल्थ जो कह रहे हैं ना कि आजकल मेंटल हेल्थ ब्रेन हेल्थ ही है, लेकिन ब्रेन हेल्थ एक्चुअली क्या है कि जैसे लोगों में
ڈیمنشیا ہو جاتا ہے, لوگ بھولنے لگتے ہیں اور کلاؤڈی ہو جاتے ہیں ان کے ذہن. لیکن سم ہاؤ یہ کہا جا رہا ہے کہ آج کل نا ینگر ایج سے شروع ہو رہا ہے. پہلے تو کہتے تھے نا یہ اولڈ ایج ہے, لیکن ینگر ایج سے شروع ہو رہا ہے. جتنی ایج لمٹ تھی کہ اس کے بعد ہی شروع ہوتا ہے, ایسا ہو گیا ہے. ہمیں نہیں پتا کہ کیوں ایسا ہو گیا, کیا وجوہات ہیں. اور آف کورس کہ مینٹل ہیلتھ وجہ اس لیے بھی ہوگی کہ آپ کے ذہن اور دماغ پہ جب ڈفرینٹ چیزیں رہیں گی تو پھر آپ کا جو ذہن پراپرلی کام کرتا ہے وہ نہیں کر پائے گا. تو برین ہیلتھ کے لیے کہا گیا ہے کہ 6 ایسے سپر فوڈ ہیں جن کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے, اپنی ڈائٹ میں رکھنا چاہیے. اور یہ ایک ریمائنڈر دیا جاتا ہے, ہر ایک کہتا ہے اومیگا 3 کھاؤ, کس لیے کھاؤ یہ نہیں بتاتے. بس اومیگا 3 لوگ کھاتے ہیں کہ بھئی اچھا ہے ہیلتھ کے لیے, لیکن برین ہیلتھ کے لیے بھی اچھا ہے. یوزلی لوگ اس کو جو ہے نا ہارٹ کے لیے اور اس کے لیے یوز کرتے ہیں. بہرحال میں ان 6 چیزوں کے نام لوں گی تاکہ آج سے آپ اپنی ڈائٹ میں اس کو شامل کریں, پھر آپ کسی بھی ایج میں پہنچ جائیں. لیکن کنسلٹ کر لیں آپ پہلے اپنے ہاں physician نہیں, سے. یہ تو ایک عام چیزیں ہیں. ہاں, دیکھیں پھر بھی. اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جن فوڈ میں ہیں وہ کھائیں, اس کے بعد بیریز کھائیں, پھر لیفی گرین ویجیٹیبلز کھائیں جو ہر چیز کے لیے اچھی ہیں. پھر نٹس اینڈ سیڈس کو اپنی ڈائٹ میں رکھیں. صرف فاسٹ فوڈ اور صرف کہتے ہیں نا میٹ اور آئلی فوڈ یہ نہیں, یہ چیزیں اپنی ڈائٹ میں رکھیں. آپ ہول گرین کھائیں, بروکلی کھائیں. بروکلی کے ہر جگہ پہ یاد دلائی جاتی ہے. پمکن سیڈس کے لیے کہا ہے کہ برین ہیلتھ کے لیے بہت اچھے ہیں. تو دیکھیے یہ میں نے آپ کو بتانا تھا کہ میرے ساتھیوں آپ لوگ ہیلدی رہو, آپ لوگ اچھے رہو. آمین. ہم سب جو ہیں اللہ جتنی بھی ہمیں زندگی دیتا ہے ایک کوالٹی لائف گزارنے کے لیے ہمیں خود جو کچھ ہم کر سکتے ہیں کریں گے, باقی اللہ مالک ہے. تو یہ مجھے آج بہت شیئر کرنی تھی آپ سے بات. جی احمد, ریل اسٹیٹ کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ بالکل مجھے ہاں, پتا ہے. ریل اسٹیٹ ہائی لائٹ, ایکسرسائز دکھا دیتے ہیں ہم. ریل اسٹیٹ کے بارے میں بات کر چلیں رہے ریل ہیں. اسٹیٹ کے بارے میں بات کر جی. لیتے ہیں. اوکے, چلیے جناب شرح کریے. ریل اسٹیٹ کے بارے میں بات کی جائے تو میں نے آپ کو بتایا کہ ریل اسٹیٹ آج کل کی جو مارکیٹ ہے دے آر ویری اسٹرانگ. انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہیں تھما ہوا ہے فی الحال تو, اور اس موقع سے فائدہ اٹھائیں کہ اگر یہ دیکھیے انٹرسٹ ریٹ میں مانتا ہوں کہ ہائی ہے, کیونکہ کافی دنوں ہو گئے, اب تو ڈسٹ بھی سیٹل ہوتی جا رہی ہے, لوگ اس کے عادی بھی ہوتے جا رہے ہیں. لیکن اس کی وجہ ہے کہ دیکھیے مارکیٹ میں جو چیزیں آ رہی ہیں دے آر گوئنگ, دے آر ناٹ اسٹیئنگ. اور ابھی پچھلے دنوں میں نے آپ لوگوں کو ایک پروڈکٹ بھی دکھائی, کافی لوگوں نے اس کو دیکھا. ایک بہت اچھی ڈیل ہے. اٹس گیس اسٹیشن, ایسو گیس اسٹیشن پلس دی کنوینئنس اسٹور ان واٹرلو فرام جسٹ 7 minutes فرام دی, آپ کہنا چاہیے کہ جو ہے نا سٹی آف واٹرلو اور واٹرلو یونیورسٹی سے 7 منٹ کی ڈرائیو پر ہے. تو آپ اگر اس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو 4167040651 احمد انشاءاللہ جعفری دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو کال کیجیے گا. بہت اچھی اپرچونیٹی ہے. اونلی 279.9 بزنس اونلی فار سیل اور پلس دی انوینٹوری. تو یہ چیز جو ہے آپ کے لیے حاضر ہے, اور آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو سینڈ یو دی ایڈریس. ہمارا ای میل تو آپ کو معلوم ہے, info@jafrihomes.com, یا فون نمبر دیا ہوا ہے اسکرین پہ, کال کیجیے گا ڈائریکٹ. اور اسی طرح سے 4 bedroom detached house with finished basement, 3 bedroom basement apartment, separate entrance, side entrance, concrete patio, new roof, about 2900 square foot, very nice, very بہت اچھا گھر ہے. یہ اتنا بڑا کشادہ گھر آپ کو صرف 1,499,900 کا. لوکیشن میں آپ کو اس کی بتا دوں کہ یہ ہے بوویڈ اینڈ برملی روڈ کے پاس یہ گھر ہے. بہت اچھی کنوینئنٹ لوکیشن ہے. منسٹر ہائی ویز, منسٹر شاپنگ, پارک, لائبریری, پلازا, hospital, everything is nearby, transit, so you can always view of these properties and few more. So اس کے لیے آپ کال کر سکتے ہیں. احمد انشاءاللہ جعفری the team of 2 just for you. تو انشاءاللہ اوپن ہاؤس کے لیے میں آپ کو کل میں اس میں آپ کو بتا دوں انشاءاللہ سیٹرڈے کو 2 and 4 کے درمیان ہم اس کا after 2 like say between 2:30 and 4:30 most likely, if let's see
اوکے اباؤٹ دا اوپن ہاؤس میں آپ کو جو ہے فیس بک اگر آپ نے مجھ سے جوائن کیا ہوا ہے یا ایم ایل ایس سسٹم پہ جائیں گے تو آپ کو اس کے بارے میں یا مجھے آپ ڈائریکٹ کال کر لیجیے گا 416-7040651 پہ, تو میں آپ کو اس کے اوپن ہاؤس کے بارے میں بتلا دوں گا اور ایڈریس بھی میں آپ کو بتا دوں گا. تو اسی طرح سے ہمارے کسی بھی لسٹنگس کو یا ایم ایل ایس سسٹم سے آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ہمیں کال کیجیے گا. بہت اچھی اچھی ڈیلز ہیں, بہت اچھی اچھی کمرشلز ہیں, پلازا ہے, ہوٹل ہے, موٹل ہے, اینی تھنگ یو نیڈ. پری کنسٹرکشن ہے. ایک نمبر اور میں بتا دوں, اطہر جعفری, بہت بڑا نام ہے ماشاء اللہ. ہی از اے بروکر اینڈ ہی از ان دا بزنس فار ویری لانگ ٹائم, اوور 15 years. His team, Smart Real Estate, Deacon Jaffrey, his team. ان کو آپ کال کر سکتے ہیں 647-208-9724. اطہر جعفری 647-208-9724. ہم سب جو ہے ری میکس ریئل اسٹیٹ سینٹر کے ساتھ ہیں اور ایک زمانہ بیت گیا ہمیں اس کے ساتھ, اور ماشاءاللہ آپ لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. کیپ واچنگ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. Keep buying and selling through us, Ahmed and Shala Jaffrey, the team of two just for you, and always you get benefit to it. Alhamdulillah. آپ لوگوں کے چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے نا جب آپ لوگ سکسیزفل ہوتے ہیں ایک ڈیل. ابھی ہماری ایک اور ڈیل ہوئی ہے الحمدللہ, closing is by Monday I believe, and they are very happy, and within few days this property has been sold for a very good price, well over asking price in Mississauga. ریسٹورینٹس ہیں ہمارے پاس اوکویل میں, مسیساگا میں, تو ان ریسٹورینٹس کو دیکھنے کے لیے ویری پروفیٹیبل ریسٹورینٹس. سو نمبر 416-704-0651. Give us a call. Ahmed and Shala Jaffrey, the team of two, just for you, right? تھینک یو ویری مچ. اگر آپ RRSP, RESP, لائف انشورنس اور مارٹگیج کے لیے آپ ایک ہی نمبر کال کر سکتے ہیں 416-500-6322 محسن واتو کا. اور کسی بھی طرح کے آپ کو اگر اکاؤنٹنٹ کی ضرورت ہے, اکاؤنٹنگ فرم کی ضرورت ہے, سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم 905-790-888 پہ کال کر سکتے ہیں. اطہر جعفری فرام ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر, ویری ینگ اینڈ انرجیٹک. اطہر جعفری کا نمبر فار آل یور ریئل اسٹیٹ نیڈ 647-208-9724. اچھا, ایک بات ہم یہ اس کہتے سے ہیں پہلے کہ بتاؤ, فضا علی نقوی صاحبہ نے جوائن کر لیا. تھینک یو شکریہ فضا علی, آپ ہمیں واچ کر رہی ہیں. فضا علی جی, بالکل. شو ٹیم آف ٹو ٹھیک ٹھاک. اچھا, اب یہ دیکھیں, ایک میں نے سوچا آج تھوڑے سے لوگ ہر جگہ گاسپ کو بہت لائک کرتے ہیں. مجھے نہیں پتا یہ گاسپ ہے کہ یہ صحیح ہے. صوفی جو ٹروڈوز وائف تھیں, ان کی 18 ایئرس کی میرج تھی, تو دونوں میں اب ڈیورس کا وہ چل رہا تھا. تو بہرحال اکارڈنگ اس پہ یہ ہو رہا ہے کہ جب ٹروڈو سے بریک اپ ہوا, اس سے پہلے جب یہ انٹرنیشنل نیوز گئی ہے کہ ان کا ٹروڈو سے بریک اپ ہو گیا یا ہو رہا ہے, تو صوفی واز آلریڈی ان اندر ریلیشن شپ. تو میں نے سوچا میں بھی شیئر کروں یہ خبر آپ لوگوں کے ساتھ. آف کورس جب ملک کا کیئر ٹیکر ہوتا ہے اس کے بارے میں لوگ سب کچھ جاننا چاہتے ہیں, اور لوگوں کو بہت تھا کہ کیا ہوا, کیوں ہوا, کیسے ہوا. لیکن میں اس کو نہ سچی خبر کہہ رہی ہوں نہ جھوٹی خبر کہہ رہی ہوں. میں بھی ایک رو میں بہتی چلی جا رہی ہوں اور کہتی چلی جا رہی ہوں. لیکن دوسری ایک بات یہ کہ پرنس ہیری اور میگن مارکل جو ہے نا, ان لوگوں کے کافی اختلافات رہے رائل فیملی سے. لیکن کنگ چارلز جو تھے انہوں نے ایڈوائز کیا, کنگ چارلز جو ہیں ایڈوائز کیا ہے کہ مینٹین دا ڈگنیٹی, کیپ مینٹیننگ دا ڈگنیٹی. میگن اینڈ ہیری جو بلوز کر رہے ہیں اپنے فیملی کے بارے میں اور تعلقات کے بارے میں, تو اپنی فیملی کے بارے میں جو بھی بات کریں وہ اس کا دھیان رکھیں. انہوں نے ایڈوائز کی ہے جیسے بڑے بزرگ کرتے ہیں. ہاں, لیکن ایک بات یہ بھی آ رہی ہے سننے میں کہ پرنس ہیری جو ہے نا وہ اپنی میرج کو اور زیادہ اسٹیک پہ لاگا کر رہے ہیں, کیونکہ وہ اس وقت ہی از لوکنگ فار اے پراپرٹی UK میں, تاکہ جب وہ ان کی پراپرٹی کو اون کرنے لگے تو وہ زیادہ مور آفٹن جو ہے نا UK جا سکیں. اچھا, ہاں, اور اپنے بھائی اور اپنے فادر سے جو ریلیشن شپ ہے ان کو کلوز کر سکیں. تو دیکھیے فیملی ہوتی ہے, محبت تو جاگ اٹھی ان کی, لیکن ان کی کہا ہی جا رہا ہے کہ ان کی میرج کو وہ خود ڈسٹرب کر رہے ہیں.
اگر وہ ایسا کریں گے. تو دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے, پتہ نہیں, کیونکہ وہ لوگ پبلک پراپرٹی ہیں, پبلک ان کے اوپر بات کرتی ہے اور سوچتی ہے, تو ہم بھی اسی لیے ان کو اپنی خبروں میں لے کر آتے ہیں, اور لوگ جاننا بھی چاہتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. تو دوسرا یہ کہ پروگرام کا وقت تو ہمارا آلموسٹ جانے والا ہے, یعنی ختم ہونے والا ہے تقریباً, کیونکہ ہم نے 9 منٹس اوور کے بعد ہم آئے تھے. وی ہیو 5 more minutes ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ ٹو. ہم احمد, آپ ایکسرسائز کی کوئی ویڈیو دکھانا چاہ رہے دکھانا تھے؟ چاہتا کہ چاہیں تو آپ ان دا مین ٹائم متین شیرازی صاحب کہہ رہے تھے. ہاں, میں نے ان سے کہا تھا کہ ان کی کال آئی تھی. بڑا اچھا لگا, ہم لوگ گئے تھے ریسٹورینٹ میں اور کھانا کھایا, اور پھر 2 ڈفرینٹ جگہوں پہ گئے, پھر چائے پی ہم لوگوں نے وہاں پر. کافی اپنے دیرینہ دوستوں سے ملاقات ہوئی ہے اور بڑا مزہ آیا, کافی لوگ ملے, کافی اچھا لگا, اور بڑا اچھا موسم تھا, تو اس لیے سب لوگ باہر نکلے ہوئے تھے اور ایک دوسرے کو دیکھ کر کے بہت خوش ہوئے. اٹ واز اے پلیزنٹ موو. وی ہیڈ اے گڈ ڈرائیو ایز ویل. سو میں نے اور شائلہ نے بڑا انجوائے کیا آج الحمد للہ. اس کے علاوہ جناب گھر کے کام تھے, لینڈسکیپنگ وغیرہ تھی, کافی کچھ کرنا تھا, تو وی ڈیڈ اٹ الحمد للہ. جی جناب, ہمارے پاس کالر ہیں اس وقت اور ہم ان کو ویلکم کریں گے شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک میں. جی جناب, چائے پہ بلاتے ہیں ہم آپ کو, آ جائیے, چائے پیجیے ہمارے ساتھ. ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک. پہلے ایک منٹ لوں گا کہ جاوید اقبال یوسف زئی صاحب میرے تھینک یو ویری مچ میرے بھیا, ویڈیوگرافر, فوٹوگرافر, بیسٹ پرسن اگر آپ کو چاہیے. جی ہمارے ساتھ ہیں متین صدیقی, متین شیرازی. یہ میری اور احمد کی ایک ٹسل چلتی رہتی ہے. احمد بھائی مجھے بلاتے ہیں شیرازی, جو کہ میرا اسٹیج کا نام تھا کبھی, اچھا, اور شیلا مجھے بلاتی ہیں متین صدیقی. ہاں بالکل بالکل, ماشاء اللہ, دونوں ہی نام آپ کے ہیں نا؟ ہاں بالکل بالکل, دونوں ہی نام میرے. جی الحمد للہ. جی ابھی بھی آپ باہر ہیں جناب, سیر سپاٹے؟ ابھی میں ڈرائیو وے میں ہوں, بس اندر جا رہا ہوں. اچھا, نیفیو سے بات کر رہا تھا. ہاں تو بھائی بہت مزہ آیا, اور اتنا اچھا آپ لوگوں کا یہ پروگرام ہے احمد بھائی, کہ ابھی میری امیر علی ہدا صاحب جو کہ ڈائمنڈ ڈیزائن اسٹوڈیو کے اونر ہیں جی, اور ان کا اسٹور ہے شیرٹن ہوٹل ڈاؤن ٹاؤن. اچھا اچھا, ماشاء اللہ. اور وہ بھی شاید ابھی ٹرائی کر رہے ہیں آپ کو ریچ کرنے کی. اچھا, تو میری ابھی ان سے بات ہو رہی تھی. ہاں تو کہتے کہ متین میں I want to call شیلا اینڈ احمد, اور میں پہلے فیس بک پہ ان کو دیکھوں, اگر وہ مجھے مل جاتے تو میں لکھتا ہوں ان کو کچھ, and then I will try to call them. no, let him call me directly. Does he have our number though? it will be an honor, sure, why not. تو امیر علی ہدا صاحب ابھی شاید آپ کو کال کریں گے. وہ Oh, بھی Amir Huda is watching. Wow, very nice. جی وہ ہمارے ساتھ لائیو واچ کر رہے ہیں ہمیں, میرا خیال ہے. تو ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, آپ لوگوں کا پروگرام بہت ہی اچھا ہے. اور میں چونکہ اوہایو میں سنسنیٹی میں یہ پروگرام دیکھتا ہوں باقاعدگی سے, رات کو میں مال میں جاب ہے میری, اپنا ریٹیل کا کام ہے, جویلری اسٹور. میں آتا ہوں تو میرے ساتھ کوئی نہ کوئی ہوتا ہے. جب میں اپنا ڈنر کر رہا ہوتا ہوں تو سب آپ لوگوں کو سنتے ہیں, بڑا اپنا خوش ہوتے ہیں, کہتے ہیں یار کیا لائف جگہ ہے یار, کینیڈا کی کیا بات ہے. کیونکہ امریکہ میں اپنا اوہایو میں ایسی چیزیں نہیں ہیں شیلا جی. اچھا, اور اپنے ہیوسٹن میں شاید ہوں, شاید شکاگو میں ہوں, شاید نیو یارک میں ہوں, لیکن وہاں نہیں ہے, اپنا کہیں بھی نہیں ہے وہاں پہ سنسنیٹی یا کولمبس میں. میں آپ کو بتاؤں کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ متین, کیونکہ ہم بھی جب وزٹ کرتے ہیں اسٹیٹس میں, نیو یارک میں یا نیو جرسی میں یا میشیگن میں, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہر جگہ پر نا ہماری کمیونٹی جو ہے نا وہ بہت جلدی دن کو اینڈ کر دیتی ہے. بالکل بالکل ہے نا, لیکن ٹورانٹو میں ایسا نہیں ہے. ٹورانٹو میں ایسا نہیں. تو وہی لوگ بہت وہاں سے متاثر ہوتے ہیں, بڑا خوش ہوتے ہیں, کہتے ہیں یار کتنی لائولی جگہ ہے. کتنے لوگ سے چاہ رہے ہیں کہ بھائی ہم سمر میں جائیں گے. میں کہ سمر میں جاؤ یا ونٹر میں جاؤ, یو ول انجوائے دی بیوٹی. اتنا سینک ہو جاتا ہے ونٹر میں بھی ہمارا ایریا سارا, اور سمر میں تو ہوتا ہی ہے. تو ماشاءاللہ آپ کے پروگرام کی دھوم دور دور تک ہے. دیکھیے امیر ہدا صاحب فرما رہے ہیں کہ نائس پروگرام, تھینک یو سر. نائس آواز بھی آنی چاہیے اس اسٹوڈیو میں, جیسے کہ متین صاحب کی پیاری سی آواز آ رہی ہے, جی دنیا سن رہی ہے. جی آج ہم نے متین صدیقی اور احمد کے متین شیرازی کے ساتھ ہم نے بہت اچھا ٹائم گزارا, بہت مزہ آیا, بڑی باتیں ہوئی, بہت ہنسنا ہسانا ہوا, ایک پلیزر میٹنگ تھی ہماری. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس فار دا ڈنر.
हमारे साथ जो थैंक यू किया। वेरी मच अहमद भाई, शैला, आप लोग का डिनर का बहुत बहुत शुक्रिया। डिनर का जो मजा आया तो आया, आप लोग की कंपनी का बहुत मजा आया। डिनर एक कंपनी होनी चाहिए। और जो आपने चाय बनाई थी वो भी बहुत अच्छी आए थी। है मैं दोबारा बनाऊंगा बगैर चीनी के। वादा पक्का करना है ये। राइट राइट। और कितना मजा आया कि वहाँ देखिए कितने लोगों से भी मुलाकात भी हुई हम लोगों की, और बड़ा अच्छा एटमॉस्फेयर था। और इसी तरह से घुल मिल के रहना चाहिए, प्यार मोहब्बत से एक दूसरे को इनवाइट करें, एक दूसरे के साथ जाएं, एक दूसरे को वक्त दें। सही सही फरमा रहे हैं अहमद भाई, बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाँ, मैं बताना you guys go. नहीं, मैं बताना चाहती हूँ, रुके आपके, ये हमारे साथ मतीन सिद्दीकी जो है वो वीडियोग्राफर फोटोग्राफर भी हैं और बहुत टैलेंटेड सिंगर भी हैं। हमारी दूसरी कॉल आ रही है। मतीन, हम आपको अल्लाह हाफिज करेंगे और हम कॉल लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। अस्सलाम वालेकुम, मैं अमीर बोल रहा हूँ। जी अमीर भाई, कैसे हैं आप? वेलकम टू शो टीम ऑफ टू। आप पहली दफा कॉल कर रहे हैं, बहुत खुशी हो रही है हमें कि हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। देखिए साहब कि माशाल्लाह हमारे पास अमीरों की भी कॉलें आती। जी, मैं आपका प्रोग्राम आपको हमेशा देखते रहता हूँ फेसबुक पे, और अहमद साहब मैं आपसे बड़ा इंस्पायर्ड हूँ। जो आप फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं, मैं तो बस देखता और यही सोचता हूँ कि कैसे मैं आपको कॉपी कर सकूं और कुछ मैं भी अपनी बट आई डू वॉक 5-10 किलोमीटर अ डे और स्टार्टिंग टू जॉग, और अब मेरे को उम्मीद है कि मैं और उसको तेजी लाऊंगा। मगर ये मुझे पता है कि ये प्रोग्राम शैला जी का है तो हमें उसकी बात करनी चाहिए। मगर काफी नहीं, उससे पहले मैं आपसे कुछ कहूंगा। यू कैन ज्वाइन आवर जो क्लब है हमारे दो, एक ब्रैम्पटन में भी और एक मिसिसागा में भी। रेगुलरली कई सालों से मैं वहाँ ट्रेनिंग देता हूँ। 100-150 लोग होते हैं क्लास में माशाल्लाह, स्पेशली इन मिसिसागा। आप मुझे कॉल कीजिए या शैला को, मेरा नंबर है, आपको तो मालूम ही है मेरा नंबर। तो मैं आपको हर फ्राइडे को पहले जुमे के बाद वहाँ, लेकिन ये यहाँ नहीं होते मोस्टली। आ तो सकते हैं कभी कभार। हाँ, तो तशरीफ लाइए, इंशाल्लाह बड़ा मजा आएगा। अगर जब भी मौका मिले आपको तो। अच्छा, मैं इंतजार कर रही हूँ कि अब आप शैला जी से क्या बात करना चाहते हैं। बिल्कुल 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 जी बोलिए। मैं आप दोनों को देखता हूँ, मैं बड़ा इंस्पायर्ड हूँ अहमद साहब से भी और आप दोनों से कि आप किस तरह मिलके, देखिए ये बहुत बड़ी अच्छी टीम वर्क होती है जब हस्बैंड वाइफ एक टीम बन के काम करते हैं, तो ये बड़ी सीखने की बात है। और अमूमन इससे आप साथ भी हैं और आप एक दूसरे को आप अपना ऑनेस्ट ओपिनियन भी दे सकते हैं। किसी प्रोजेक्ट पे अगर आप काम कर रहे हैं तो यू कैन गिव अ ट्रू एडवाइस टू ईच अदर। तो मैं कहता हूँ कि ये बड़ी अच्छी बात है और बस आई प्रे टू अल्लाह फॉर योर बेस्ट फ्यूचर और वगैरह। और आपका शो भी मैं तो पहली बार मैंने सुना, मतीन भाई ने मुझे बताया तो मैं सुन रहा था, लेकिन अब मैं और कोशिश करूंगा इसको लाइव सुनने की इंशाअल्लाह। और आप कितने रोज आते हैं हफ्ते में? हफ्ते में 2 दिन है। अब लोग पीछे पड़े कि 3 दिन करो, 4 दिन, अब लेकिन इंशाल्लाह थर्ड डे भी हम शामिल करेंगे। हर थर्सडे को शाम को 10:30 बजे हमारा प्रोग्राम शुरू होता है ताकि वहां लोग सुबह इसको एंजॉय कर सकें। और इसी तरह हर सैटरडे को सुबह 11 बजे हम यहाँ कैनेडियन टाइम के मुताबिक शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम, और ताकि वहाँ जब वहाँ शाम होती है तो वहाँ लोग एंजॉय करते हैं। लेकिन हर प्रोग्राम यूट्यूब चैनल पर किसी वक्त भी देखा जा सकता है। शो टीम ऑफ टू टी टॉक यूट्यूब चैनल है जिसको सब्सक्राइब करना होता है। शैला जाफरी, आप यूट्यूब पे जाइए और एंजॉय कीजिए। मेरी एक्सरसाइज, हमारा शो, हर चीज। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। और इसी तरह करते रहिए और खिदमत करते रहे आप लोग, और हमारी बेस्ट विशेस आप लोग। मैं आपके बारे में कुछ अगर आप इजाजत दें तो मैं कहना चाहूंगा कि अमीर हुदा साहब ये जो है बहुत बड़े, जिसको कहना चाहिए इस वक्त हमारे GTA में और सराउंडिंग में, बल्कि वर्ल्ड में कहना चाहिए कि अमेरिकन डायमंड्स के आप बहुत बड़ा नाम है इनका माशाल्लाह। बड़े डाउन टू अर्थ पर्सन और बड़े मजे में बिजनेसमैन है माशाल्लाह। बड़े हाईली जिसको कहना चाहिए प्रोफेशनल कर रहे हैं। Now I'm serving third generation. माशाल्लाह। We started out in 1978 और अब जो है मैं तो sort of रिटायर हो चुका हूँ, मेरे बच्चे जो है वो संभालते हैं माशाल्लाह। यानी कि आप कम्युनिटी के डायमंड हैं, आपके बच्चे नहीं, हम तो जो कुछ करना था, हमारा मकसद धन कमाना नहीं था, हमारा जो प्योर मकसद था बच्चों को पढ़ाना और उनकी लाइफ बनाना। तो हमने कभी भी माया को चेज नहीं किया था। सही। और स्मॉल स्केल पे काम किया है, वर्ड ऑफ माउथ है, कोई इतनी एडवर्टाइजिंग नहीं है। मगर ये है कि वर्ड ऑफ माउथ इज जो काम करता है
اور یہ ہارڈ ورک جیسے آپ کرتے ہیں, ہارڈ ورک, آنےسٹی, ڈیڈیکیشن اور نو ہاؤ آف یور ٹریڈ, بالکل that's the only way you can move up, or money will chase you. We never chased Exactly. money. but ہاں money ٹرو will chase ویری ٹرو, تھینک یو, بہت اچھی بات کی آپ نے. کی. اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے ہم پر کہ ہمارا جو مقصد تھا اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلائی, اچھے ان کو اقدار سکھائے, ان کو اچھا بتایا. ہمارے ماں باپ نے ہماری مدد کی, اور الحمدللہ آج دیکھیے کہ ہم کتنے مطمئن ہیں اپنے بچوں کی طرف. دیکھیے آپ کے بچوں نے کتنا اچھا ماشاءاللہ. یہی ہوتا ہے, بچوں کو پڑھائیں اور اپنے کلچر کو رکھیں, ٹریڈیشن کو رکھیں, پریکٹس دا فیتھ. اینڈ یہ میرا 50 سال جو یہاں پہ میں نے گزارے ہیں, اس کی جو جسٹ ہے وہ یہی ہے, پریکٹس دا فیتھ, دا ایسنس آف اٹ, اور اس کے علاوہ ایجوکیشن اور ٹریڈیشن کو قائم رکھیں, اپنی زبان بولیں, بچوں کو سکھائیں, اور بس. کتنی اچھی ایڈوائس آج شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک پہ مل رہی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ آپ کو سیدھے مطلب آپ پہ مرسی کریں اور آپ کو آمین. راہ پہ رکھے. بس یہ ہمارے یہی ہے, باقی تو جو اللہ کو منظور ہے وہی ہوتا ہے. امیر صاحب آتے رہیے گا, ہمارے اسٹوڈیو کی رونق بخشیے گا. تھینک یو ویری مچ. لوکنگ فارورڈ ٹو. آج تو ہمارے اسٹوڈیو میں ہیرے جواہرات آ گئے. اینڈ انشاءاللہ وی ول ٹاک اگین. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ. ماشاءاللہ سے آج کے پروگرام میں کافی رونق رہی. ہمارے پاس ہمارے ساتھ ہماری رپورٹر بھی تھیں, پھر ہمارے یوسف ظہیر صاحب اکثر کال کرتے ہیں. جی بھیا کیسے ہیں آپ, مبارک ہو, آپ کے ہاں اضافہ ہوا ہے, یعنی آپ کی ترقی ہو گئی ہے, آپ دادا بن گئے ہیں, اور ساری فیملی کو ہماری طرف سے بہت مبارک, اور آپ لوگ کو بھی اللہ بہت مبارک کرے, اور آپ لوگوں کو صحت مند تندرست رکھے, زندگی دے, خوشیاں دکھائے. میرے جاوید یوسف ظہیر بھیا ظہیر صاحب کو ہم جائیں گے, آئیں گے ہم آئیں گے یوسف بھائی, اگر آپ سن رہے ہیں تو, اور انشاءاللہ مبارکباد دینے آئیں گے. آپ ہمارے لیے بہت قیمتی اثاثہ ہیں اور رہیں گے. آپ ہمارے لیے بہت ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگوں سے آج ہمارے اسٹوڈیو میں ملاقات ہو گئی, بڑا اچھا لگا. اور سو نائس آف یو ایوری ون فار واچنگ شو ٹیم آف ٹو. اور یوسف ظہیر صاحب آپ کے مومنٹس کو کیپچر کرتے ہیں, لہٰذا اگر آپ اپنے ایونٹس کو کی یادیں سمیٹنا چاہتے ہیں, رکھنا چاہتے ہیں ہمیشہ کے لیے, تو آپ یوسف ظہیر صاحب کو بھی کال کر سکتے ہیں, اور میں آپ کو ان کا نمبر, مجھے کال کر سکتے ہیں, اس لیے کہ اس وقت مجھے ان کا نمبر نہیں ہے, زبانی یاد نہیں ہے, مگر آپ مجھے میرے نمبر پہ کال کر سکتے ہیں 647-273-2393. اس کے علاوہ ایک بات کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کو نیکسٹ ایئر 2024 کے ٹیم آف ٹو کے ایونٹس اور فیسٹیولز اور ایکسپو کے لیے اگر اپنے بزنس کو کی پروموشن, ایگزیبیشن, سیل کرنی ہے, تو ابھی سے ہماری بکنگ شروع ہو چکی ہے. 2024 کے فیسٹیول کے لیے, عید فیسٹیول کے لیے, جو کہ ورلڈز لارجسٹ عید فیسٹیول ہوگا ہمیشہ کی طرح سے, تو آپ اس میں اپنے بزنس کی بکنگ کے لیے مجھے کال کر سکتے ہیں 647-273-2393 پہ, 647-273-2393 پر. جی احمد جناب, DHB گرافک اینڈ سائنس بڑا جی ماشاءاللہ. یہ لوگ جو ہیں, آپ بزنس کارڈ ہو, بینرز ہو, ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہو, سائنز ہو, آپ یو نیم اٹ, پرنٹنگ کا آپ ان کا جا کے سیٹ اپ دیکھیے گا, کافی بڑا ان کا جو ہے وہ ہے پرنٹنگ پریس ہے اپنا. ماشاءاللہ آپ کو بڑی اچھی طرح سے یہ ویلکم کریں گے. اینی ٹائم یو کین گو دیئر اینڈ آن دا اسپاٹ, آن دا سیم ڈے آپ کو وہ کئی چیزیں جو ہے وہ کر کے دیں گے. آپ کے بزنس کارڈز ہو, اور بڑی اچھی ان کی جو ہے وہ بزنس پریکٹس ہے وہاں پر. ان کو آپ کال کر سکتے ہیں 647-982-8854, 647-982-8854, اور ان کا دوسرا نمبر 905-908-0068. کیا ہے؟ 905-908-0068. چھوٹا کام ہو یا بڑا کام ہو, پرنٹنگ کے لحاظ سے, پرنٹنگ سے متعلق, ڈونٹ وری, کال ان. اچھا, آپ ریفرنس دیں شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کا, تو آپ کی ڈیزائننگ ٹوٹلی فری. اٹس اے ریئلی گریٹ اپرچونٹی. احمد and Shala Jaffrey, the team of two, just for you. جناب 416-704-0651 for all your real estate needs and services. Thank you. جی شالا. جی بالکل احمد, جانے کا ٹائم ہوا چاہتا ہے, اور ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جو ہمارے جانے کا ٹائم ہوتا ہے, لیکن ہمارا پروگرام اتنے زور و شور سے
चल रहा होता है कि हमारा दिल नहीं चाहता कि हम अपने साथियों को बताएं कि हमें जाना है, क्योंकि हमें अच्छा लगता है हमारे साथी हमारे साथ होते हैं. जितने लोग भी हमारे साथ आज आए, जो हमारे साथ शामिल हुए, जो अभी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत शुक्रिया आप लोगों का इतना प्यार देने का. वी लव यू ऑल. जी अहमद. जनाब बता दूं कि आप ये थोड़ी सी एक्सरसाइज की मेरी क्लिप्स देखिए, और अगर आपको क्लब ज्वाइन करना है तो 4167040651 पे फोन कर लीजिएगा. जी जनाब, जी जोश चढ़ा आपको. अहमद का वर्कआउट देखकर जोश चढ़ा ना. बिल्कुल अच्छा लगता है जब आप लोग हमें सराहते हैं किसी भी बात पे. अहमद की एक्सरसाइज हो या शो टीम ऑफ टू टी टॉक हो, मतीन शिराजी साहब का शुक्रिया, और अमीर भाई का शुक्रिया जिन्होंने आज हमें फ्रॉम अमेरिकन डायमंड, उनका शुक्रिया. तो बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का. इसी तरह हमारे साथ आते रहिएगा और इसी तरह हमारे प्रोग्राम में रौनक बख्शते रहिए आप सब लोग. और इसके बाद भी आप हमें देख सकते हैं ऑफ कोर्स फेसबुक पर एनी टाइम, एंड यूट्यूब चैनल शो टीम ऑफ टू टी टॉक को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ट्रिंग ट्रिंग उसका नोटिस मिले और आप हमारे साथ लाइव शामिल हो जाएं. और अगर टाइम ना हो तो किसी भी वक्त आप क्लिक कर सकते हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक पर और हमें देख सकते हैं. अहमद हमें जाना पड़ेगा क्योंकि हमें गुड इनफ जनाब, जाना पड़ेगा. तो इस तरह से कि have you done your workout? If not so, do so. Why? Because I said so. Keep working out and it works. If I can do it, you can do much better. और अभी भी बहुत अच्छा मौसम है, बाहर आउटडोर एक्टिविटीज ज़्यादा रखिए आप लोग, ठीक है. वेरी गुड फॉर हेल्थ. अच्छा जनाब, अब चलते हैं रियल एस्टेट के बारे में. कोई आपको सेल करना है, खरीदो फरोख्त के सिलसिले में, कमर्शियल हो या रेजिडेंशियल हो या प्री कंस्ट्रक्शन हो, नो वरीज. अतर जाफरी को कॉल करें आप पहले, ठीक है ना. 6472089724 ब्रोकर अतर जाफरी, 6472089724. और अगर आपको अहमद शहला जाफरी को कॉल करना है तो नंबर आपको हमेशा से याद है 4167040651. We will work for you always. Has been doing it for years and years. बहुत फायदा हुआ है आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह. परवरदिगार का बड़ा शुक्र और एहसान है आपके साथ देने का. अब जनाब दुआ के साथ कि रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को सेहत, ज़िंदगी और खुशियाँ नसीब फरमाए, आपकी दिली मुरादें, नेक तमन्नाएं, ख्वाहिशात पूरी फरमाए, आपको कदम कदम पर परवरदिगार आलम कामयाबियाँ कामरानियाँ नसीब फरमाए, आप लोगों की हमेशा हिफाजत फरमाए रब्बुल इज़्ज़त. आप भी हमें अपनी अच्छी अच्छी दुआओं में शामिल हाल रखें. अल्लाह हाफ़िज़ नासिर. कब तक के लिए? सैटरडे की सुबह 11 बजे तक के लिए ईस्टर्न टाइम शो टीम ऑफ टू टी टॉक में मुलाकात होगी इंशाल्लाह. अल्लाह हाफ़िज़ नासिर. फ़ी अमानिल्लाह. जी बिल्कुल. मैं भी यही कुछ कहने जा रही हूँ आप लोगों से, क्योंकि अब तो अहमद ने भी खुदा हाफिज कर दिया तो मुझे भी जाना ही पड़ेगा. दिल तो नहीं चाहता आप लोगों से अलग होने का, दूर जाने का, लेकिन हम दूर नहीं हैं, हम दिलों से करीब हैं. दिल भी अल्लाह ने क्या चीज़ बनाई है कि अगर आप दिल से अपने आप को किसी को करीब रखना चाहते हैं तो दिल से करीब रखें तो हमेशा करीब रहेंगे, है ना. इंशाल्लाह ताला ऐसे ही हम आते रहेंगे और आपसे मिलते रहेंगे, और आप हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा. और बस शो टीम ऑफ टू टी टॉक की तरफ से, यानी टीम ऑफ टू की तरफ से एक प्यारा सा मैसेज है जाने से पहले कि बी पॉजिटिव, बी हैप्पी, कीप अदर पीपल हैप्पी एज वेल, एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड ईच अदर्स. एंड एज आई सेड कि अपनी दुआ में
ہمیں بھی یاد رکھیں. ہمیشہ مسکراتے رہیں. احمد اور شہلا جعفری, the team of two just for you کی جانب سے اللہ حافظ اور شب بخیر.